अस्सलाम अलैकुम नाज़रीन, सलावुद्दीन अयूबी की नई एपिसोड में खुश आमदीद। एपिसोड के आगाज़ में अरफा शर्को के पास आता है और कहता है कि अमीर सलावुद्दीन ने एक बार फिर कमाल कर दिखाया है। उन्होंने शहर छोड़ने से इनकार कर दिया है और अंदर से हिमायत का मंसूबा तैयार किया है। वो आग भिड़काएंगे और बाकी काम हम करेंगे। ये काजी फाजिल की तरफ से है। ये कहते हुए वो ख़त शर्को को देता है, जिसे पढ़कर शर्को भी खुश हो जाता है। काहिरा में सलावुद्दीन अयूबी और उनके साथी दोबारा अखाड़े में उतरने को तैयार होते हैं। कारातगिन खलील से पूछता है कि तुम उनमें से कितने लोगों को शिकस्त दे सकते हो। खलील जवाब देता है कि तुम मेरे बारे में फिक्र न करो, अपना हिसाब रखो। कारातगिन हंसते हुए कहता है कि मेरा पसंदीदा खेल लड़ाई है, मैं इसके लिए कभी हिसाब नहीं करता। मैंने ठीक कहा ना यारोकी? तो जवाबा यारोकी कहता है इलाहोला विलाकू। इसी लम्हे एली से आकर कहता है, वज़ीर हज़रत जल्दी पहुंचाएंगे। ये वक्त है अपनी महारत दिखाने का, जिंदा रहने का और अपनी कीमत लगाने का, लिहाजा अपना मुंह बंद रखो और तलवारों नेज़ों को बोलने दो। वो मज़ीद कहता है, खलील, जो कुछ तुमने कल किया वो सबको बहुत पसंद आया। वज़ीर हज़रत ने भी तुम्हारी बहुत तारीफ़ की। उधर मालिस दरगाम के पास आता है, जिसे देखकर दरगाम कहता है कि तुम वक्त पर पहुँचे हो। जब सब त्यौहार में मसरूफ़ होंगे तो तुम्हारी सफाई कश्तियों के ज़रिए दरिया के पार पहुँच जाएगी और किसी को शक भी नहीं होगा, न ही वज़ीर शहवार के हिमायती गद्दारों को। मालिस पूछता है कि अगर कोई मसला आ गया तो? दरगाम जवाब देता है कि ऐसा कुछ नहीं होगा, चुल्लू तकरीब में चलते हैं। दूसरी तरफ शम्सा काजी फाजिल के साथ आते हुए कहती है कि दरगाम ने मुझे तकरीब वाली जगह पर जाने के लिए मजबूर किया है और वो चाहता है कि जब वो बैराज खोले तो मैं वहां मौजूद हूं। काजी फाजिल कहता है, शैतान दरगाम, वो समझता है तुम खुशकिस्मती लाओगी। वो गलत नहीं, मगर तुम खुशकिस्मती हमारे लिए लाओगी, इसके लिए नहीं। वो मजीद कहता है कि लड़ाई से पहले तुम वो जगह छोड़ देना। अगर कोई पूछे तो कहना तुम बैराज के करीब तैयार खड़ी होना चाहती हो। शम्सा पूछती है, मगर क्यों? काजी फाजिल कहता है कि मेरे पास वजाहत का वक्त नहीं। अगर तुम आज़ाद होना चाहती हो तो जैसा मैं कहता हूं वैसा करो। शम्सा, होशियार रहना। ये कहकर काजी फाजिल आगे बढ़ जाता है। उधर सलावुद्दीन अपने साथी गुलामों से खिताब करते हुए कहते हैं, याद रखो, कुछ देर पहले तुमने इस आदमी की बातें सुने जिसने तुम्हारा गोश्त, खून और ताकत बीचकर खुद को मालामाल किया, और इसने तुम्हें कहा कि अपना मुंह बंद रखो और तलवारों नेज़ों को बोलने दो। उसने तुम्हें जिंदा रहने का वदा दिया। मैं तुमसे पूछता हूं, क्या जिंदा रहने के लिए सिर्फ सांस लेना काफी है? क्या हम बनी आदम इससे बढ़कर कुछ नहीं चाहते? एक गुलाम पूछता है कि हमें यह हक कौन देगा? सलावुद्दीन कहते हैं, अगर तुम मेरी बात मानो, जैसा मैं कहता हूं वैसा करो, तो तुम्हें अपने साथियों का खून बहाने की जरूरत नहीं, तुम आज़ाद हो जाओगे। क्या तुम मेरे साथ हो? सब एक दूसरे की तरफ देखने लगते हैं। बाहर दरगाम मालिस के साथ आकर अखाड़े के सामने बैठता है और सिपाही से पूछता है कि काजी फाजिल कहाँ है? सिपाही कहता है कि आखिरी बार उसे जलाए गए मदरसे के खंडरात में देखा गया था। वो बच जाने वाली किताबें जमा कर रहा था। दरगाम पूछता है, पैरादारी का किया? सिपाही बताता है कि काहिरा का मुकम्मल मुआयना कर लिया गया है। न तो वज़ीर शहवार और न ही ज़नियों से ताल्लुक़ रखने वाला कोई सिपाही नजर आया है। काजी फाजिल ने हकीकत दिखा दी है। दरगाम खुश होकर कहता है, तो शहवार ने शिकस्त मान ली। वो मालिस से कहता है कि आज की लड़ाई ज़बरदस्त होगी, खून देखकर तुम्हें एलर्जी भी हो सकती है। इसी दौरान शम्सा अपनी सहेलियों के साथ आकर बैठती है। काजी फाजिल अपने साथियों को इशारे दे रहा होता है, जो मुख्तलिफ भेस बदलकर मुख्तलिफ कामों में मसरूफ़ होते हैं। इसका सामना सराय वाली से होता है। वो पूछता है कि क्या तुमने टोकरी भर दी? इस बात में जवाब मिलने पर कहता है कि फिर तुम जानते हो कि कहाँ ले जानी है। नाज़रीन, अब हम देखते हैं कि दरिया के किनारे सलीबी फ़ौज दरगाम के सफाइयों का भेस इख्तियार करके जमा हो रही होती है, जबकि वज़ीर शहवार का बेटा कामिल छपकर सब कुछ देख रहा होता है। वो फ़ौरन शर्को और शहवार के पास जाकर कहता है कि वो हरकत में आ चुके हैं।
شر کو جواب دیتا ہے، عرفہ سے کہو ہوشیار رہے، ہم میدان میں ملیں گے۔ صلیبی کمانڈر اپنے سپاہیوں سے کہتا ہے کہ جب تک سب کچھ ختم نہ ہو جائے بھول جاؤ کہ تم کون ہو۔ دوسری طرف پہنچ کر احتیاط سے پھیل جانا اور شہر کے جنوبی دروازے کی طرف بڑھنا، اگر مصری عوام کو معلوم ہو گیا تو وہ تمہیں کچل ڈالیں گے۔ قاہرہ میں تہوار شروع ہونے پر صلاح الدین خلیل سے کہتے ہیں کہ جاؤ اور جتنا وقت ضائع کر سکتے ہو کرو۔ خلیل میدان میں جا کر کرتب دکھانے لگ جاتا ہے۔ علی سے درگام سے کہتا ہے، میں 2 عظیم جنگجو لایا ہوں، آج کا مقابلہ کل سے بھی زیادہ پرلطف ہوگا۔ صلاح الدین اپنے ساتھیوں سے کہتے ہیں، اشارہ ملتے ہی ہم سب اکٹھے بڑھیں گے۔ خلیل کرتب دکھاتا ہے، لوگ داد دیتے ہیں۔ علی سے کہتا ہے، بس کرو، مگر خلیل اس کی نہیں سنتا۔ لڑائی سے پہلے شمسا اٹھ جاتی ہے، درگام کا سپاہی اس کے پیچھے جاتا ہے۔ وہ پوچھتا ہے، کہاں جا رہی ہو؟ شمسا جواب دیتی ہے کہ لڑائی شروع ہونے والی ہے، میں نے کہا تھا کہ میں یہ سب نہیں دیکھ سکتی۔ وزیر حضرت نے حکم دیا ہے کہ میں بیراج کے پاس انتظار کروں۔ سپاہی کہتا ہے کہ اگر تم نہ گئیں تو یہ تمہارے لیے اچھا نہیں ہوگا۔ شمسا آگے بڑھ جاتی ہے۔ ادھر صلاح الدین اپنے ساتھیوں کے ساتھ میدان میں داخل ہوتے ہیں، خلیل رک جاتا ہے۔ درگام کے سپاہی بھی آ جاتے ہیں۔ صلاح الدین کہتے ہیں، سب سے قیمتی چیز کے لیے لڑو، آزادی کے لیے۔ یہ کہتے ہی وہ حملہ کر دیتے ہیں۔ خونی کھیل شروع ہو جاتا ہے۔ صلیبی فوج قاہرہ کی جانب بڑھ رہی ہوتی ہے۔ غلام بھی آزادی کے لیے لڑ رہے ہوتے ہیں۔ کاراتگن اور کیاروکی بھی اپنی مہارت دکھا رہے ہوتے ہیں۔ درگام اپنے سپاہیوں کو مرتا دیکھ کر غصے میں آ جاتا ہے۔ صلاح الدین ایک ساتھ 2 وار تلوار اور ڈھال سے روکتے ہیں۔ سلطان دعا کرتے ہیں، اے اللہ، صلاح الدین کی حفاظت فرما، میں اسے دوبارہ اپنا بیٹا کہہ کر گلے لگا سکوں۔ سلطان کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگتے ہیں۔ شمسا اپنی سہیلیوں کے ساتھ ساحل پر پہنچتی ہے۔ سرائے والا اسے پھل پیش کرتا ہے اور اشارہ دیتا ہے، سب ایک کمرے میں چلی جاتی ہے۔ ادھر الفاڈسس بھی آگے بڑھ رہا ہوتا ہے۔ قاہرہ میں لڑائی جاری ہے، کاراتگن لاشوں کے انبار لگا دیتا ہے۔ صلاح الدین اور غلام اپنی جان ہتھیلی پر رکھ کر آزادی کے لیے لڑتے ہیں۔ شمسا ایک کمرے میں پہنچتی ہے، سپاہی سے پوچھتی ہے کہ بند کیسے کھولا جاتا ہے۔ سپاہی جواب دیتا ہے کہ وہ پہیا سے کھلتا ہے، وزیر آئیں گے تو کھولیں گے۔ شمسا پوچھتی ہے، یہ ہوا کے لیے ہے؟ وہ کہتا ہے، ہاں۔ شمسا موقع دیکھ کر پہیا گما دیتی ہے، پانی کا بند کھل جاتا ہے، دریا میں طوفانی پانی بہنے لگتا ہے۔ صلیبی فوج پانی دیکھ کر حیران ہو جاتی ہے اور ڈوبنے لگتی ہے۔ لوگ انہیں درگام کے سپاہی سمجھ کر بچانے کی کوشش کرتے ہیں۔ خلیل اب بھی کرتب دکھا رہا ہوتا ہے۔ مالس کی نظر صلاح الدین پر پڑتی ہے، وہ حیران رہ جاتا ہے۔ صلاح الدین بھی اسے دیکھ کر غصے میں آ جاتے ہیں۔ وہ لمحہ یاد کرتے ہیں جب کنویں میں مالس سے سامنا ہوا تھا۔ درگام کا سپاہی صلاح الدین پر حملہ کرتا ہے لیکن یاروں کی بروقت بچا لیتا ہے۔ مالس کہتا ہے، یہ ناممکن ہے۔ درگام پوچھتا ہے، کیا؟ وہ کہتا ہے، وہ لڑاکا، وہ صلاح الدین ہے۔ یہ سنتے ہی درگام حیرت زدہ ہو جاتا ہے۔ تو ناظرین، اس کے ساتھ ہی یہ ایپیسوڈ اختتام پذیر ہوتی ہے۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تھا سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ گھنٹی والے بیل آئیکن کو دبانا مت بھول۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اپنے اور اپنوں کا بہت خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان۔